अस्सलामुअलैकुम मुअज़्ज़ज़ तलबा तालिबात। अकबर बल्तिस्तानी आपकी खिदमत में बाब फिनलाल को लेकर हाजिर हुआ हूँ। बाब फिनलाल की एक अलामत है, वो है ऐन कलिमा और ऐनुल फेल और लामुल फेल के दरमियान एक नून साकिन का इजाफा करना है। ये उसकी अलामत है। अच्छा, तो आ जाए बाब फिलहाल के फेल माजी किस वजन पे आता है, मुजारे किस वजन पे आता है, मस्तर किस वजन पे आता है, इसमें फाइल किस वजन पे आता है, इसमें मफूल किस वजन पे आता है, और अमर गायब किस वजन पे आता है, तो अमर हाजिर किस वजन पे आता है। यह आपकी खिदमत में अर्ज करूंगा। फेल माजी आएगा इफ़अल लला के वजन पे, फेल मुजारे आएगा यफ़अल लिलु के वजन पे, और मस्तर आएगा इफ़इल लाल के वजन पे, इफ़इन लालन के वजन पे आ जाएगा। अच्छा, इसमें मफूल इसमें फ़ाइल आएगा मुफ़अल्लिलुन के वजन पे, और इसमें मफूल आएगा मुफ़अल्लुन के वजन पे। अमर गायब आएगा लियफ़अल्लिल के वजन पे, और अमर हाजिर आएगा इफ़अल्लिल के वजन पे। तो ये बन गया हमारे तरीके के मुताबिक इफ़अल्लला यफ़अल्लिलु इफ़इल्लालन फहुवा मुफ़अल्लिलुन वज़ाका मुफ़अल्ललुन अल अम्रु मिन्हु लियफ़अल्लिल व इफ़अल्लिल। अब ये हो गया, तो हमने लेके जाना है हर जमा को। किस में ले जाना है? बाबे इफ़इल्लाल में। किसको? हर जमा को। अब हर जमा को हम बाबे इफ़इल्लाल में कैसे लेके जाएंगे? हर जमा दहराजा। अब हम क्या करेंगे? हाँ, ये हो गया ऐनुल फेल रा। इसके बाद हम क्या है, एक नून का इजाफा करेंगे, नून साकिन का। नून साकिन का इजाफा करो, इधर कर दिया। अच्छा, फिर क्या करेंगे? फिर करेंगे ये कि हमने करना ये है कि जनाब अली इस रा साकिन है, इसको क्या है, हा की हरकत नकल करके इसको दे देंगे, और हा हो जाएगा साकिन। तो इब्तिदा व साकिन महाल हमजा वसिल की तरफ हम रुजू करेंगे। हमजा वसिल मकसूर इसके शुरू में लेकर आ जाएंगे, तो बन जाएगा क्या? एहरन जमा बन जाएगा। अब एहरन जमा बन गया, ऊपर लिखा हुआ है एहरन जमा। ये क्या है? फेल माजी का पहला सेगा है। यहरन जिमु, ये फेल मुजारे का पहला सेगा है। आप आ जाए, आपको माजी माजी की गिरदान करवाता हूँ। इहरन जमा यहरन जिमु इहरन इहरिन जामन फहुवा मुहरन जिमुन वज़ा का मुहरन जमुन अल अम्रु मिन्हु यहरन जिम व इहरन जिम। अब क्या है, आपके लिए आसानी हो गई। माजी का भी पता चल गया, मुजारे का भी पता चल गया, इसमें फाइल इसमें मफूल सबका पता चल गया। आप आए माजी की गिरदान करें। हरन जमा हरन जमा हरन जमू माजी मालूम है। एहरन जमत एहरन जमता एहरन जमना एहरन जमता एहरन जमतुमा एहरन जमतुम एहरन जमती एहरन जमतुमा एहरन जमतुन्ना एहरन जमतु एहरन जमना। अच्छा, इसी से माजी मजहूल आएगा। उहरुन जिमा उहरुन जिमा उहरुन जिमू उहरुन जिमत उहरुन जिमता उहरुन जिमना उहरुन जिमा। अच्छा, उहरुन जिमना उहरुन जिमता उहरुन जिमतुमा उहरुन जिमतुम उहरुन जिमती उहरुन जिमतुमा उहरुन उहरुन जिमतुन्ना उहरुन जिमतु उहरुन जिमना। माजी मालूम की और मजहूल की गर्दान हो गई। यहरन जिमु यहरन जिमानी यहरन जिमुना तहरन जिमु तहरन जिमानी यहरन जिमना तहरन जिमु तहरन जिमानी तहरन जिमुना तहरन जिमीना तहरन जिमानी तहरन जिमना अहरन जिमु नहरन जिमु। ये हो गया फेल मुजारे मालूम। अब फेल मुजारे मजहूल की गर्दान करें, तो यहरन जिमु से आ जाएगा क्या? यहरन जिमु से मुजारे मजहूल आएगा क्या? युह युहरन आ जा
يحرنجم يحرنجمان يحرنجمون تحرنجم تحرنجمان يحرنجمن تحرنجم تحرنجمان تحرنجمون تحرنجمين تحرنجمان تحرنجمن وحرنجم نحرنجم. اس کے بعد اس میں فاعل آئے گا محرنجم محرنجمان محرنجمون محرنجمۃ محرنجمتان محرنجمات. اس میں مفعول آئے گا محرنجم محرنجمان محرنجمون محرنجمۃ محرنجمتان محرنجمات. اس کے بعد آئے گا امر غائب لیحرن جم لیحرنجما لیحرنجمو لتحرنجم لتحرنجما لیحرنجمنا. اس کے بعد لیحرنجم لنحرنجم. اس کے بعد آئے گا امر حاضر احرنجم احرنجما احرنجمو احرنجمی احرنجما احرنجمنا. کلیئر ہو گیا. اب ماضی امر مجہول کے تمام صیغوں میں لام امر نے داخل ہونا ہے. امر حاضر یعنی امر معلوم کے غائب کے اور دو متکلم پہ لام امر داخل ہوتا تھا، یعنی 7-8 صیغوں پہ. باقی مخاطب کے 6 صیغوں پہ لام امر نہیں آتا تھا معلوم میں، لیکن مجہول میں 14 کے 14 صیغوں پر لام امر داخل ہو جائے گا. تو آپ آ جائیں لیحرن جم کے کیا ہے مضارع مجہول آئے گا لیحرنجم لیحرنجما لیحرنجمو لتحرنجم لتحرنجما لیحرنجم لتحرنجم لتحرنجما لتحرنجمو لتحرنجمی لتحرنجما لتحرنجمنا لحرنجم لنحرنجم. یہ گردان ہو گئی. اس کو آپ نے اچھی طرح سے مشق کرنا ہے، اور بھی رباعی مجرد کے مادے لے کر بھاگے اس پہ ان لال میں آپ نے لے کے جانا ہے، اور اچھی طرح سے اس کی گردان کرنی ہے. کاپی پہ لکھنا ہے، مشق کرنا ہے. 3 بندے بیٹھ جائیں ہیں، 2 بیٹھے ایک دوسرے سے سنیں، ایک دوسرے کو سنائیں، تو انشاءاللہ آپ کے لیے اچھی طرح تضمیر سمجھ میں آ جائے گی. بس ٹوٹل 6 باب ثلاثی مجرد کے ہیں. 10 باب جو ہے وہ فعل ثلاثی مزید ٹھیک ہے. کتنے بن گئے؟ 16 تو ایک رباعی مجرد کے ہیں، 17 ہو گئے. آگے جا کے کیا ہے؟ رباعی مزید ٹھیک کے 3 باب ہیں. تو 17 تو کتنے ہو گئے؟ 17 تو بن جائیں گے 20 باب بن جائیں گے. 20 باب کو آپ اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں گے، اچھی طرح پک کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے لیے آسان ہو جائے گا. اور ہماری دعا ہے کہ آپ آسانی کے ساتھ سمجھ لیں، اور کیا کہتے ہیں اچھی طرح اسم فاعل اسم مفعول ثلاثی مجرد سے کس وزن پر آتا ہے، تو کیا کہتے ہیں ثلاثی مزید فی سے کیا آتا ہے، اس چیز کو آپ نے اپنے ذہن میں بٹھانا ہے. اس کے بعد آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہوگی. بس آج کے لیے اتنا کافی ہے، کیونکہ وقت کا تقاضا بھی نہیں ہے، آج ٹائم بھی آئی ہے، مصروف تھا. تو آپ سے اجازت چاہتا ہوں کہ اکبر بلتستانی کو آپ اجازت دے دیجیے گا. اپنی نیک دعاؤں میں یاد رکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے، فی امان اللہ. شب بخیر. اللہ حافظ.